मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक नहायत अहम मौजू पर बात करेंगे। ह्यूमनिज़म यानी इंसानियत के नज़रिए की खामियों का जायज़ा। ह्यूमनिज़म का दावा ये है कि सिर्फ इंसानी रीज़न और लॉजिक हमारी रहनुमाई कर सकती है ताकि हम ह्यूमैनिटी के लिए बेनिफिशियल हों, यानी फ़ायदेमंद इक़दामात कर सकें। लेकिन क्या वाकई ऐसा है? क्या सिर्फ लॉजिक या रीज़न से इंसानियत के तमाम मसाइल का हल मुमकिन है? आज हम इस सवाल पर तफसील से गुफ्तगू करेंगे और ये समझेंगे कि मोरालिटी और लॉजिक दोनों ही रिलेटिव निस्बती हैं और कि सोशल ऑर्डर का असल में मुख्तलिफ टाइप्स ऑफ पावर जैसे कि फोर्सेस, ज़बरदस्ती, इमोशन, जज्बात, लॉजिक, मंतक और फर्म बिलीफ मजबूत अकायद के ज़रिए चलती है। हिस्सा अव्वल में हम बात करेंगे इखलाकियात की निस्बतियत, रिलेटिव मोरालिटी की। सबसे पहले हम मोरालिटी यानी इखलाकियात की बात करते हैं। ह्यूमनिस्ट्स कहते हैं कि वो ऐसे एक्शंस करते हैं जो ह्यूमैनिटी के बेनिफिट के लिए हों, लेकिन ये सवाल उठता है कि बेनिफिट है क्या? ये हर फ़र्द के लिए मुख्तलिफ हो सकता है, यानी ये रिलेटिव है। अब एक मशहूर तारीख़ी शख्सियत चंगेज़ ख़ान की मिसाल लेते हैं। तसव्वुर करते हैं कि वो एक बच्चे को रोते हुए देखता है। चंगेज़ ख़ान इनिशियली सिंपैथी महसूस करता है क्योंकि बच्चे का दुख उसके दिल को छू जाता है, लेकिन जब वो जानता है कि बच्चे की माँ जंग में मार दी गई है तो वो सोचता है कि ये बच्चा एक ऐसे वर्ल्ड से निकल जाए जिसमें सफरिंग और एट्रॉसिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं। इसलिए वो अपने सिपाहियों को हुक्म देता है कि बच्चे को कत्ल कर दिया जाए। अब आप देखें, ये अमल एक तरफ से जुल्म लगता है, मगर दूसरी तरफ से चंगेज़ ख़ान के नज़रिए में ये एक लिबरेशन है। इसमें हमें ये समझने की कोशिश करनी चाहिए कि एक ही अमल को एक फ़र्द या माशरे के लिए गुड या बेनिफिशियल समझना रिलेटिव टर्म है। हमने मिसाल में बात की, अगर आज के दौर में किसी को कत्ल करने की बात करें तो उसे मर्डर समझा जाएगा, लेकिन चंगेज़ ख़ान का नज़रिया मुख्तलिफ था। उसके लिए वो उस बच्चे को उस दुनिया की तकालीफ से निजात दिला रहा था। यहाँ ये सवाल पैदा होता है, हम क्या कहते हैं? क्या हकीकत में बेनिफिट का तयन हमारे माशरती और सकाफ़ती पस मंज़र के बग़ैर मुमकिन है? हिस्सा दो में हम बात करेंगे मंतक की निस्बतियत यानी रिलेटिव लॉजिक की। अब बात करते हैं लॉजिक यानी मंतक की। ह्यूमनिज़म का मौक़िफ़ ये है कि रीज़न और लॉजिक के ज़रिए हम सही रास्ते का तयन कर सकते हैं, लेकिन हकीकत यह है कि लॉजिक भी एक रिलेटिव तसव्वुर है। मिसाल के तौर पर साइंस में लॉजिक का मतलब होता है एम्पिरिकल वैलिडेशन यानी तजुर्बाती सबूत, जबकि फ़िलासफ़ी में लॉजिक को मेटाफिज़िकल और एब्स्ट्रैक्ट तरीक़ों से समझा जाता है, यानी साइंस और फ़िलासफ़ी ही अलग अलग हैं। इसका मतलब यह है कि एक शख्स की लॉजिक दूसरे शख्स की लॉजिक से मुख्तलिफ हो सकती है क्योंकि वो अपने पर्सनल, कल्चर, रिलीजियस एक्सपीरियंसेस की बुनियाद पर फ़ैसला करता है। अब इसकी मिसाल हम यूँ समझते हैं कि एक शख्स जो मग़रिब में परवान चढ़ा वो सेकुलर यानी गैर मजहबी लॉजिक के तहत ज़िंदगी को देखेगा, जबकि एक शख्स जो मशरक़ में परवरिश पाएगा वो थियोलॉजिकल यानी मजहबी लॉजिक के तहत ज़िंदगी के सवालात का जवाब तलाश करेगा। लिहाजा लॉजिक को एक यूनिवर्सल ट्रुथ मानना एक गलत फहमी है। ये भी रिलेटिव यानी निस्बती है। हिस्सा सोएम में हम बात करेंगे समाजी निज़ाम में ताकत का किरदार। दिस इज़ इम्पोर्टेंट, रोल ऑफ पावर इन सोशल ऑर्डर। इसको समझने के लिए हमें इसकी तहकीक करके इसके जड़ों में जाना होगा
اب ہم سوشل آرڈر یعنی سماجی نظام کی بات کریں گے۔ ہیومنزم فرض کرتا ہے کہ صرف لاجک اور ریزن سے ہم ایک بہتر سماج تشکیل دے سکتے ہیں، مگر تاریخ ہمیں بتاتی ہے ہمیشہ مختلف ٹائپس آف پاور کے ملاپ سے بنتا ہے۔ فورس، طاقت، جسمانی طاقت اور زبردستی، ایموشنز یعنی لوگوں کے دل و دماغ پر اثر ہونے والی طاقت۔ پہلی طاقت تھی فورس، دوسری طاقت ایموشن، تیسری طاقت لاجک، منطق، دلیل، ریشنل والی سوچ اور اس کی طاقت۔ چوتھی طاقت فرم بلیف، مضبوط عقائد، وہ بنیادی اصول جو انسانوں کو متحد کرتے ہیں۔ آئیے ان چاروں اکائیوں کو مثال سے سمجھتے ہیں۔ فورس کی ایک مثال آپ کو ملٹری پاور میں ملے گی۔ کسی ریاست کے اندر فوجی طاقت اس کے قانون اور سیاسی نظام کو نافذ کرنے میں مدد دیتی ہے، چاہے وہ عوام کی رضا سے ہو یا نہ ہو۔ دوسری طرف پولیٹیکل ایموشن کی مثال ہمیں پولیٹیکل ریلیز میں ملے گی، جہاں جذباتی خطاب عوام کو متاثر کرتے ہیں اور ان کے ذہنوں میں ایک خاص سمت کو پیدا کرتے ہیں۔ لاجک کی مثال ہمیں علمی حلقوں میں ملے گی، جیسا کہ سائنسی تحقیق، جیسا کہ معاشرتی نظام کے لیے نئے خیالات کو پیش کیا جاتا ہے۔ اور آخرکار فرم بلیف کی مثال ہمیں مذہبی یا فلسفیانہ تنظیموں میں ملے گی، جو اپنے عقائد پر لوگوں کو یونائٹ کرتے ہیں، اپنے عقائد پر لوگوں کو متحد کر لیتے ہیں۔ چوتھے حصے میں ہم اخلاقیات، منطق اور طاقت کی مشترکہ حقیقت یعنی دی انٹرپلے آف morality، لاجک اینڈ پاور پہ بات کریں گے۔ اب تک ہم نے یہ سمجھا کہ لاجک اور morality نسبتی ہیں، ریلیٹیو ہیں، اور کہ سوشل آرڈر کئی مختلف اقسام کی طاقتوں کے ملاپ سے بنتی ہے۔ لیکن ایک اہم سوال یہ اٹھتا ہے، کیا ہیومنزم کا نظریہ مکمل طور پر قابل عمل ہے یا اس میں کچھ کمی ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ انسانی سماج میں کئی متضاد قوتیں ایک ساتھ کام کر رہی ہیں، جیسے کہ طاقت کی مختلف اقسام، انسانوں کی مختلف ضرورتیں اور ہر فرد کا الگ الگ نظریہ۔ یہ تمام عناصر اس بات کو ثابت کرتے ہیں کہ کوئی بھی نظام مکمل طور پر لاجک یا ریزن پر نہیں چل سکتا، کیونکہ سماجی حقیقت ان عناصر کے اجتماع کا نتیجہ ہے۔ آئیے اس کو مثال سے دیکھتے ہیں۔ جب ہیومنزم یہ دعویٰ کرتا ہے کہ صرف لاجک اور ریزن کے ذریعے دنیا کو بہتر بنایا جا سکتا ہے، تو وہ ان تمام پیچیدگیوں کو نظر انداز کر دیتا ہے جو مختلف طاقتوں اور فرد کی خواہشات کی نمائندگی کرتے ہیں۔ اس لیے حقیقی سماجی نظام ایک بیلنس اور مختلف قوتوں کے درمیان کمپرومائز کے ذریعے ہی تشکیل پا سکتا ہے، نہ کہ محض عقل یا دلیلوں، لاجک، ریزننگ کے ذریعے۔ آئیے اس لیکچر کا خلاصہ کرتے ہیں۔ خلاصہ یہ ہے کہ ہیومنزم کا نظریہ جو دعویٰ کرتا ہے کہ صرف ہیومن ریزن اور لاجک سے ہم بہتر ایکشنز کر سکتے ہیں، دراصل ایک آئیڈیلسٹک ری ایکشن ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ سوشل آرڈر کی بنیاد ریلیٹیو morality اور نسبتی لاجک پر ہے، اور یہ مکمل طور پر مختلف ٹائپس آف پاور کے ملاپ سے چلتی ہے۔ اگر کوئی ریاست ایک بیلنسڈ اور افیکٹو نظام قائم کرنا چاہتی ہے تو اسے لازمی طور پر ان تمام چار اقسام کی طاقت کو مد نظر رکھنا ہوگا، نہ کہ صرف لاجک یا ریزن پر انحصار کرنا ہوگا۔ تو کیا یہ سوال صحیح نہیں کہ ہیومنزم واقعی ایک جامع اور افیکٹو ایتھیکل فریم ورک فراہم کر سکتا ہے؟ اپنے خیالات نیچے کمنٹس میں ضرور شیئر کریں۔ یاد رکھیں، آئی ول لیڈ ایک نیا زمانہ، ایک نیا نظام جہاں ریلیٹیو حقائق اور سوشل ڈائنامکس کی گہرائی کو سمجھا جائے گا۔ شکریہ۔ انسنی باتیں، جواد رضا خان۔ مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام۔